अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। दोस्तों, आप देख रहे हो मेरा कश्मीर न्यूज़ और मैं हूं आपका भाई प्रोफेसर मुजफ्फर मिर्ज़ा। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताने लगा हूं उन लोगों को, ख़ासकर जो जनवरी या फरवरी के बाद इंग्लैंड में आने का प्रोग्राम बना रहे हैं, जिनके वीज़े हो चुके हैं, चाहे वो स्टूडेंट वीज़े हुए हैं या हेल्थ केयर वीज़े हुए हैं या वो टूरिस्ट वीज़े पे आ रहे हैं, किसी भी कैटेगरी में इंग्लैंड में आ रहे हैं, वो इस महीने या अगले महीने फ्लाई करके इंग्लैंड पहुंचने वाले हैं। तो उनके लिए मैं एक ऐसी वीडियो बना रहा हूं कि उनको यहाँ पे आके किन किन चीज़ों से अवॉइड करना है। दोस्तों, ये बहुत ही ज़रूरी है कि क्योंकि हमारा माशरा, हमारा कल्चर, हम जिस मुल्क में रहते हैं वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें जायज़ समझी जाती हैं। गो वो जायज़ नहीं होती हैं, लेकिन वो जायज़ समझी जाती हैं, लेकिन वही चीज़ें यहाँ पे इलीगल हैं और काबिल डेपुटेशन हैं। खासकर मैं स्टूडेंट्स के लिए ये बात कहूँगा कि जब आपका वीज़ा हो गया और आपने प्लानिंग कर लिया और आपने इंग्लैंड आना है जनवरी के इंटेक में या लेटर ऑन आना है, तो आपने किन चीज़ों का ख्याल रखना है। सबसे पहले एयरपोर्ट पे आपको ये मालूम होना चाहिए, क्योंकि आजकल एयरपोर्ट पे एक इंटरव्यू होता है। नॉर्मली जब आप किसी भी मुल्क में जाते हैं तो एंट्री क्लियरेंस अफसर आपसे चंद सवालात पूछता है, उसके बाद आपको वो एंट्री की इजाज़त दे देता है। लेकिन आजकल इंग्लैंड के सब एयरपोर्ट्स पर मुख्तलिफ़ किस्म के बड़े ही कम्प्रीहेंसिव सवालात हो रहे हैं। आपने ये ज़हन में रखना कि आपको आपकी यूनिवर्सिटी का नाम पता होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि आपने कहाँ जाना है, कहाँ रहना है, और आपको ये मालूमात होनी चाहिए कि आपने किस कोर्स में दाखिला लिया है, आपने आइलेट्स किया है, कितने पॉइंट्स लिए हैं, ये सब कुछ आपको मालूमात होनी चाहिए। ये है स्टूडेंट्स के लिए। जब आप इंटर हो गए तो आप 2 4 6 दिन के बाद या महीने के बाद जब भी आप यूनिवर्सिटी ज्वाइन करेंगे, सबसे पहला काम तो आपका यूनिवर्सिटी ज्वाइन करना है। आपको टाइम टेबल मिलेगा, उसके बाद आपके पास शेड्यूल के मुताबिक जो दिन बच जाते हैं उसके लिए आपने पार्ट टाइम काम ढूंढना है। तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आजकल पिछले हफ्ते इंग्लैंड के वज़ीर आज़म साहब ने इमिग्रेशन टीम के साथ खुद एक दिन मिलकर वो तमाम लोग जो एक्स्ट्रा काम कर रहे थे, वो तमाम केयर वर्कर्स जो अपनी जॉब पे काम नहीं कर रहे थे और मुख्तलिफ कार वाश पे, ग्रोसरी हाउसेस पे या पेट्रोल स्टेशन पे काम कर रहे थे, उनमें तकरीबन 40 के करीब इंडियन जो डिपोर्ट हुए हैं और 40 से 50 के करीब डिटेंशन सेंटर्स में पड़े हैं, छापा पड़ा है। और रीज़न ये बना है कि वो या तो अपनी जगह जिस कंपनी में वो आए हैं क्या रूम वर्क वीज़े पे वहाँ पे काम नहीं कर रहे, या अगर स्टूडेंट है तो वो एक्स्ट्रा काम कर रहे हैं, क्योंकि 20 घंटे तो अलाउड है और वो 20 घंटे से ज़्यादा काम कर रहे हैं और बहुत सारे लोगों को डेपुटेशन का सामना करना पड़ा है। इसलिए मैं गुजारिश करूँगा अपने बच्चे और बच्चियों से, जो स्टूडेंट आ रहे हैं, कि जब भी आपको काम मिले तो आपने कोशिश करनी है कि 20 घंटे से ज़्यादा NI जॉब ना करें। अगर उनको कोई सेफ जॉब मिलती है जो NI की नहीं है, नेशनल इंश्योरेंस नंबर पे नहीं है, और वो कैश इन हैंड है, तो वो भी बचा के करें, क्योंकि मुझे पता है बहुत सारे लोग कर्जा लेके, बहुत सारे लोग मुख्तलिफ हालात से गुजर के स्टूडेंट वीज़ा लगवाते हैं, उनके लिए मुश्किल होता है यहाँ पे 20 घंटे में, तो वो अपने आप को अकोमोडेट भी नहीं कर सकते। तो दूसरी बात यह है कि आपने एक्स्ट्रा काम से अवॉइड करना है। 20 घंटे से ऊपर जो काम है वो अवॉइड करना भी है, तो बहुत सेफ तरीके से। नंबर 3 दोस्तों, अगर आपको काम मिल गया किसी वेयर हाउस में, किसी फैक्ट्री में, किसी भी शॉप पे या किधर भी टेक वे पे, तो आपने ख़ास कर ख्याल रखना है कि आपने किसी भी एथनिक माइनॉरिटी, यानी किसी हिंदू, किसी ईसाई, किसी क्रिश्चियन, किसी यहूदी, किसी भी और ज़ात के या मज़हब के बंदे पे क्रिटिसाइज़ नहीं करना, कोई कमेंट नहीं देने, या जेंडर पे, क्रॉस जेंडर पे आपने कोई कमेंट्स नहीं देने, क्योंकि ये यहाँ पे बहुत बड़ा जुर्म है। चूँकि पाकिस्तान और इंडिया में तो हम चलते चलते औरतों पे आवाज़ें कस देते हैं, लड़कियों पे कस देते हैं, क्रॉस जेंडर पे कस देते हैं और मुख्तलिफ़ किस्म के लोगों को तंज करके तंग करते हैं। लेकिन अगर यहाँ पे ये चीज़ साबित हो जाए कि आपने किसी पे, उसकी ज़ात पे, उसके मज़हब पे या उसके जिन्स पे तंज किया है या उस पे आपने नेगेटिव कमेंट्स किया है, तो आप उसी वक्त डिपोर्ट हो जाएंगे। इसकी बहुत सारी मिसालें मौजूद हैं। नंबर 4, ऐसे नौजवान जो यहाँ पे आएंगे उनको डराया जा रहा है कि PSW नहीं होता। ये ऐसी कोई बात नहीं है। अगर आप अपनी स्टडी मुकम्मल करते हैं तो आपके लिए PSW 2 साल का बिल्कुल पक्का, कोई ऐसी बात नहीं है, ये सब अफवाहें हैं।
کرنا یہ ہے کہ مختلف نوجوان یہاں پہ آتے ہیں تو یہاں پہ ایک چارٹ سسٹم ہوتا ہے، آن لائن چارٹ، تو بہت سارے نوجوان اس چکر میں پڑ جاتے ہیں کسی نہ کسی طریقے سے ہم کسی عورت کو، کسی لڑکی کو اپنا بنائیں اور اس کے ساتھ شادی کر لیں اور شارٹ کٹ راستے پہ اپنا کے ہم کیا کریں کہ ہماری سٹے ہو جائے گی۔ تو میں آپ کو یہ گزارش کروں گا کہ انگلینڈ کے اندر بہت سارے ایسے پولیس افسران جن کی ڈیوٹی ہیں، جنہوں نے اپنی فیک آئی ڈیز بنائی ہوتی ہیں اور اس طرح کی وہ چارٹ سسٹم انہوں نے بنایا ہوتا ہے، اور اگر آپ کسی بھی طرح 16 سال سے کم نہیں، 18 سال سے کم عمر لڑکی یا لڑکے کے ساتھ اس طرح کی چاٹ کرتے ہوئے پکڑے گئے تو یہ چائلڈ پروٹیکشن بیورو کے قانون کے تحت آپ کو وہ اسی وقت پکڑ لیں گے اور وہاں پہ آپ کو ٹائم بھی نہیں دیں گے۔ اس کی بھی ایک میں نے ویڈیو تقریباً 2 مہینے پہلے ایک پاکستانی اسٹوڈنٹس کی جو بنائی تھی، اور وہ بھی اسی، حالانکہ وہ ملا نہیں تھا، صرف ملنے کے لیے گیا تھا، گھر کے اندر انٹر بھی نہیں ہوا تھا، لیکن یہاں کی سوسائٹیز نے انہیں پکڑ لیا تھا اور وہ ڈیپورٹ ہو گیا تھا اور بڑی بدنامی ہوئی تھی ملک کی۔ تو اس لیے آپ نے کوشش کرنی ہے کہ اگر آپ شادی کے چکر میں پڑتے بھی ہیں تو کوشش کریں اپنی کمیونٹی میں شادی ہو جائے، یا اگر انگلش لڑکی کے ساتھ یا برٹش یورپین لڑکی کے ساتھ آپ کرتے بھی ہیں تو آپ فیس ٹو فیس یونیورسٹی میں مل کے، کالج میں مل کے پہلے یہ پتہ کر لیں کہ وہ لڑکی یا 18 سال سے اوپر عمر کی ہے یا لڑکا جو بھی ہے وہ 18 سال سے اوپر کا ہے۔ یہ تو کام چند بڑی باتیں تھی جو سٹوڈنٹس کے لیے تھی۔ دوسرا، بہت سارے اسٹوڈنٹس یہاں آ کے یہ سوچتے ہیں کہ ہم 2 دن جائیں گے، 3 دن جائیں گے یونیورسٹی میں، بعد میں ہفتہ 2 ہفتے غیر حاضری کریں گے۔ یہ بھی آپ جب آپ کانسٹنٹلی غیر حاضریاں کریں گے تو وہ بھی آپ کی ڈیپوٹیشن کا سبب بن سکتا ہے۔ اب آیا ہیلتھ کیئر ورکر ویزا کے والوں کے لیے، تو وہ پچھلے سال اس ملک میں اتنا بڑا فراڈ ہوا ہیلتھ کیئر کے سسٹم میں کہ تقریباً 500 کمپنیاں یہاں پہ بین ہو گئی ہیں جن کو لائسنسنگ اتھارٹی نے ان کا لائسنس کینسل کر دیا ہے، اور اب ہیلتھ کیئر میں تو وہی آئیں گے جو یہاں کی انہوں نے ایک ادارہ بنایا، اسے امپرووڈ کیئر ہوم ہوں گے، اسی کے ویزے پہ آئیں گے۔ لیکن جو آ گئے ہیں یا جو آنا چاہتے ہیں جن کے ویزے ہو گئے ہیں، تو کوشش کریں کہ وہ اپنی اسی کمپنی میں جائیں جس کا ان کو اسپانسر لیٹر ملا ہے، جس کا ان کو ورک پرمٹ ملا ہے، جس کا ان کو ویزا ملا ہے۔ ادھر ادھر گھوم کے وہ کام نہ کریں۔ بہت سارے کیسز سامنے آ رہے ہیں اور لوگ پکڑے جا رہے ہیں اور اسٹیٹ وے ڈیپورٹ ہو رہے ہیں، چونکہ الیکشن آ رہے ہیں اور ہمارے پرائم منسٹر صاحب اپنی ایفیشنسی دکھانا چاہتے ہیں اور یہ شو کریں گے کہ ہم نے اتنے بندوں کو ڈیپورٹ کیا ہے۔ سو چھوٹی سی غلطی پہ بھی یہاں پہ ڈیپوٹیشن کا آپ کو فیس کرنا پڑ جائے گا، اس بات کا خاص خیال رکھنا۔ پھر ہیلتھ کیئر ورکر والے جو آئیں وہ ایئرپورٹ پہ آئیں تو ان کو دوستو سب سے پہلے ان کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ ان کی اس کمپنی کون ہے، ان کو سپانسرز کرنے والا کون ہے، وہ کہاں پہ بیس کرتی ہے، اس کا ایڈریس کیا ہے، اس کے ڈیٹا ان کو سب پتہ ہونا چاہیے، ایک ایک چیز کے بارے میں معلومات ہونی چاہیے، ادروائز انہیں ایئرپورٹ پہ ہی روک دیا جائے گا۔ پھر یہاں آ کے ان کو سب سے پہلے اپنی جو یہاں آن لائن ٹریننگ ہوتی ہے یا فزیکل ٹریننگ ہوتی ہے آپ نے حاضر ہو کے کرنی ہے، وہ آپ کو کرنا بہت ضروری ہے۔ اس سے پہلے آپ ادھر ادھر منہ مارنے کی کوشش نہ کریں، کیونکہ جب آپ ایئرپورٹ پہ آتے ہیں، کلیئر ہو جاتے ہیں، تو آپ کا تمام ڈیٹا محفوظ ہو جاتا ہے اور آپ جہاں کہیں بھی جاتے ہیں ان کو پتہ ہوتا ہے کہ آپ کیا کر رہے ہیں اور کہاں کر رہے ہیں۔ اور آپ کو جب آپ آئیں تو آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ آپ نے کہاں جانا ہے، آپ کا ایڈریس، فون نمبر، رہائش جہاں پہ آپ نے جانا ہے وہ ایڈریس اور فون نمبر اور وہ تمام چیزیں آپ کو اپ ڈیٹ ہونی چاہیے۔ اگر کسی رشتہ دار کے گھر آ رہے ہیں اس کا ایڈریس دے رہے ہیں تو وہ بھی صحیح ایڈریس، اس کا پراپر معلومات آپ کے پاس ہونی چاہیے۔ اس کے علاوہ دوستو آج کل ایئرپورٹ پہ انٹرویو کے بعد اگر امیگریشن یا انٹری کلیئرنس افسر کو تھوڑا سا بھی ڈاؤٹ ہوتا ہے تو وہ آپ کا وہ انٹرویو کے دوران یا تو آپ کا پاسپورٹ رکھ لیتا ہے یا آپ کو ڈیپورٹ کر دیتا ہے۔ بہت سارے کیسز یہ سامنے آ رہے ہیں ان دنوں میں، تو بی کیئرفل کہ اگر خدا نخواستہ اللہ نہ کرے ایسا کوئی معاملہ ہو جاتا ہے کہ اگر آپ کوئی چیز بھول گئے ہو، کوئی کنفیوز ہو گئے انٹرویو میں، آپ نے صحیح انٹرویو نہیں دیا، تو آپ کا اگر انہوں نے پاسپورٹ رکھ لیا ہے تو جب آپ بعض کو تو وہ اسی وقت بتا دیتے ہیں کہ آپ کا ری انٹرویو ہوگا فلان جگہ پہ فلان ٹائم پہ آپ نے وہاں پہ پہنچنا ہے۔ بعض کو وہ پاسپورٹ رکھ کر یہ کہتے ہیں کہ آپ جائیں اپنے ایڈریس پہ، وہ عارضی انٹری کلیئرنس دیتے ہیں اور کہتے ہیں اپنے ایڈریس پہ جائیں وہاں پہ، یا تو وہ اگر ایڈریس ایٹ پوسٹ پہ بھیجتے ہیں یا آپ کی ای میل پہ یا آپ کو فون کر کے وہ بتاتے ہیں کہ فلان جگہ فلان ٹائم آپ کا انٹرویو، آپ نے اس انٹرویو میں ضرور جانا ہے۔ اگر آپ نے کچھ غلطی کر دیا ایئرپورٹ پہ تو صحیح ذہنی طور پر تیار ہو کے وہاں جانا ہے، وہاں پہ انٹرویو میں کوئی غلطی نہیں کرنی ہے، سب معلومات آپ کو اپ ڈیٹ ہونی چاہیے۔ بہت سخت قانون ہو گئے ہیں دوستو انگلینڈ کے، خاص کر جو ہمارے پاکستانی، انڈیا اور بنگلہ دیش کے لوگوں نے اپنے ہی لوگوں کو لوٹا، فیک
ID फेक स्पॉन्सर लाइसेंस पे उन्होंने फेक वर्क परमिट जारी किए हैं, लोग आए खस्ता हाल हुए हैं, पकड़े हैं, लोगों ने कंप्लेंट्स की हैं, छापे पड़े हैं, और बहुत सारे लोग जो कंपनियां बैन 500 तकरीबन 500 कंपनी बैन हुई है ऐसी। तो उस वजह से कानून में सख्त सख्तियाँ हो गई हैं। इसलिए मैं आप नए आने वाले लोगों से गुजारिश करूंगा कि आप जब भी आएँ तो मेरी इन बातों पे अमल ज़रूर करना, क्योंकि 20 साल पहले मैं भी स्टूडेंट आया था और मैंने ये बाल यहाँ पे सफ़ेद किए हैं। ये मेरा तजर्बा है। ये हुकूमत जिसके पीछे पड़ जाए उसको कभी नहीं छोड़ती। यहाँ पे कहते हैं कि गुजरने से अगर शेर भी गुजर जाए तो नहीं पूछते, और अगर दुम भी फंस जाए तो उसको पकड़ लेते हैं। अपना ख्याल रखना, अपने अहल वयाल का ख्याल रखना, बहन भाइयों का ख्याल रखना। मुझे दें इजाज़त। आपका भाई प्रोफेसर मुजफ्फर मिर्ज़ा।